वाटर कॉरपोरेशन मुत्तहदा वर्कर्स फ्रंट यूनियन की जानिब से हर साल की तरह इस साल भी यौम हुसैन का एहतमाम किया गया। इस मौके पर उलमा इकराम के अलावा मेंबर सूबाई असम्बली मेंबर राब्ता कमेटी के अलावा अदारे के चीफ असदुल्ला खान ने बताया। आपके इल्म में है कि साला साल की तरह मुत्तहदा वर्कर फ्रंट CBA योम हुसैन जो है वो यहाँ पर मनाती है, और ये प्रोग्राम साला साल से इसी तरह से हो रहा है। पहले ये प्रोग्राम हमारा हेड ऑफिस में होता था, इस दफ़ा हमने इसको तब्दील करके कारसाज MD ऑफिस पे रखा है। और आपने देखा होगा कि आज के प्रोग्राम में अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी तादाद वाटर बोर्ड के मुलाजमीन की जो है वो शामिल है, और इसमें COO असदुल्ला साहब भी आए हैं, अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी भाई, और इसके CBA का ये रिवायत नहीं है कि इन दोनों हमारे जो बड़े मजहबी वर्ग हैं उसको सामने रखते हुए ये रिवायत रही है कि हर साल यहाँ पर जो है वो प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया जाता है। इस प्रोग्राम का बुनियादी मकसद ही यही है कि इस दिन की और इस ओकेजन की अफादियत को लोगों तक और ख़ास तौर पर जो वर्कर्स मौजूद हैं उन तक पहुँचाया जाए। और CBA इस काम को करने में हर साल की तरह ऑब्वियसली यहाँ पे बेहतरी की गुंजाइश हर काम में मौजूद होती है। ये काम हर साल करती भी आ रही है, और ये सब खराज तहसीन की मुद्दा है कि मुत्तहदा वर्कर के हमारे जो CBA के जितने भी हैं, एक एक कारकुनान एक एक ज़िम्मेदारान कि उन्होंने इतनी नूर महफिल सजाई। मैंने ये बात तो अपने डाइस पे खड़े होकर भी कही थी कि हम सब लोग जो है न सिर्फ मुबारकबाद के मुस्तहिक़ है बल्कि अल्लाह पाक इसका अजर भी आप लोगों को दे। तो ये बहुत ज़बरदस्त। जैसा कि आपके इल्म है कि मुत्तहदा वर्कर फ्रंट जो है वो हर साल यौम हुसैन मुनक्किद करती है, और इनको ये एजाज़ हासिल है कि ये तकरीबन ये 9वां यौम हुसैन जो है इन्होंने ये इस साल मुनक्किद किया, और ये जो है इसको मुतसिल कर दिया इन्होंने यौम मुस्तफ़ा से भी। रबीउल अव्वल का महीना शुरू हो गया है, तो उस हवाले से भी ये बेहतरीन महफिल है। और वाटर एंड सेवरेज बोर्ड में गुज़िश्ता 3 से 4 दिहाइयों से ये यौम हुसैन जो है मुस्तकिल बुनियादों पर हो रहा है, और इसमें जो है तमाम मकतब फ़िक्र के लोग और मुख्तलिफ तंजीमों के जो है और ज़ाहिर सी बात है, आपको पता है कि हम एहतजाज की तरफ जा रहे थे, लेकिन हमने वो एहतजाज को मौख़र किया और हमने पहले यौम हुसैन का प्रोग्राम किया। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ आपकी तवज्जुह से कि आइंदा हम एहतजाज का दायरा बढ़ाने जा रहे हैं। इंशाअल्लाह अगले हफ़्ते में हम डिवीज़न लियाकताबाद में जो एक बड़ा एहतजाजी मुज़ाहरा करने जा रहे हैं। जैसा आपके मालूम है कि कराची वाटर एंड सेवरेज कॉरपोरेशन के मेडिकल को आउटसोर्स किया जा रहा है, हम किसी सूरत आउटसोर्स नहीं करने देंगे। दूसरी चीज़ ये कि करोड़ों की पेमेंट जो है वो ठेकेदारों को हो रही है, मुलाजमीन अपनी पेमेंट के लिए दर पदर की ठोकरें खा रहे हैं। हम किसी सूरत भी अब ये बर्दाश्त नहीं करेंगे। जो मुलाजमीन की पेमेंट है इंशाअल्लाह वो किसी सूरत भी उनको दिलाएंगे। मैं आपको बताऊँ कि कुछ लोग जो है वो आवाज़ देने से जाग जाते हैं, और कुछ लोग जो है वो ऊपर पानी डालने से जागते हैं। तो मुझे ये लग रहा है कि ये ऊपर पानी डालने से जागेंगे, आवाज़ देने से नहीं जाग रहे, क्योंकि हमने काफ़ी आवाज़ें दे दी हैं और ये जाग नहीं रहे। अब इंशाअल्लाह इनके ऊपर पानी डालेंगे, इसीलिए हमने जो है उस वक्त से लेकर आज तक जो है यौम हुसैन का प्रोग्राम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न ईद मिलादुन नबी का प्रोग्राम वो हम मुसलसल और हर साल जो है मुनक़्क़िद कर रहे हैं। लेकिन पिछले महीनों में कुछ बारिशों की वजह से, कुछ और हमारे दफ्तर के अहम मीटिंगें और अहम मसाइल की वजह से जो है ये प्रोग्राम जो है वो कैंसिल होते होते अक्टूबर के महीने में दाखिल हो गया, जिसका हमें एहसास था। इसी वजह से हमने आज के प्रोग्राम को जो है यौम हुसैन और आमद रसूल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से मुनक़्क़िद किया। और ये तस्लीगी रहती है हमारे अहले तशरीफ़ लोगों को कि यौम हुसैन का प्रोग्राम जो खालिसतन नहीं, पहले तो इसमें आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हर साल की तरह जो CBA प्रोग्राम करती है वाटर बोर्ड में, और वो हमने आज साल ही प्रोग्राम रखा है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, एक जिम्मेदारी है हमारी, और वाटर बोर्ड हो, पानी का मसला शहर के अंदर आपको पता है, एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए अब इदारों के साथ, तो फिर इंशाल्लाह आवाम के काम भी हो सकते हैं। तो ये एक हमारे वर्कर जो हैं उनका और एक वाटर बोर्ड के इदारों के साथ अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, और हमें कोशिश कर रहे हैं और हम भी कोशिश कर रहे हैं काम करने की। और एक प्रोग्राम जिस तरह हर साल होता आ रहा है इंशाल्लाह हर साल होता रहेगा। इस तरह यौम हुसैन का इंशाल्लाह बताया गया है कि ईद मिलादुन नबी के हवाले से भी प्रोग्राम अरेंज किया जाएगा, तो अच्छा वो मैसेज है। और इस तरह के प्रोग्राम के मौके पर मैं पूरे आलम इंसानियत को, ख़ास तौर मुसलमानों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की मुबारकबाद पेश करता हूँ। और जैसा कि आप जानते हैं कि हर साल की तरह इस साल भी अपनी रवायत को क़ायम रखते हुए वाटर बोर्ड ने, वाटर कॉरपोरेशन ने इस मरतबा यौम हुसैन का एहतमाम किया है। और हम ये समझते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस मफ़हूम है, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। तो
تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حسین مجھ سے ہیں، میں حسین سے ہوں. جو حسین کے ذکر کو مناتا ہے تو اس کا مطلب ہے یہ نبی کے ذکر کو مناتا ہے. جو نبی کے ذکر کو مناتا ہے وہ رب کے ذکر کو مناتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ واٹر کارپوریشن نے اس مرتبہ پھر اپنی نجات کا کام نہیں کر پایا. ہمارے دور میں جب بلدیاتی سسٹم تھا، مصطفیٰ بھائی کا ٹائم ہو یا فاروق بھائی کا، بڑا اچھا کام ہوتا. آج بھی بہت سے ایسے روڈ ہیں جو اس وقت کے بنے ہوئے آج تک پائیدار ہیں. اب جو بھی کام چاہے کلک کے ذریعے ہو رہا ہے وہ سب سے زیادہ ناکارہ کام ہے. اس سے اچھا نہ کریں. ہم نے تو کئی دفعہ بولا ہے اسمبلی کے اندر کہ بھائی اس میں جو ہے وہ جو آئل ہے، یعنی تارکول کی جگہ آئل، کالا آئل جیسے سمجھ لیں کہ گاڑی سے موٹر سے وہ ملا کے لگایا اور 2 دن تک نہیں چلتا. تو ایسے کام کے عوام کا پیسہ ہے، سب سے زیادہ ٹیکس دینے والا کراچی ہے، اس کو مل کیا رہا ہے. آپ دیکھیں نا کل پانی کے اوپر اجلاس تھا، ایک ریزولوشن آئی تھی اپنا نثار کھوڑو صاحب کی. ہم نے کہا بھائی جو پانی 540 MGD آپ کے پاس موجود ہے اس کی 40% چوری ہو رہی ہے، جگہ جگہ لگی، اس کی رکھوالی تو آپ کر نہیں پا رہے. اس کے اندر بھی سیوریج کا پانی ملا کے 540 MGD دے رہے ہیں. یار مجھے سمجھ میں نہیں آتا. یہ چاہتے ہیں کہ جس ایریے سے ہم جیت کے رہے ہیں وہاں کام کیوں کریں. تو میں نے کل بھی بولا بھائی آپ کی پیپلز پارٹی کو ہو، تحریک انصاف کو ہو، جماعت اسلامی کو اس جیسے پتہ ہے کہ یہ ٹاؤن چیئرمینس کا اور میئر کا سبجیکٹ ہے، لیکن ظاہر بات ہے کہ عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کے آئے ہیں. عوام کو یہ ڈسٹریبیوشن نہیں پتہ کہ کس کا کام ہے. وہ جہاں پر جانا چاہتی ہے اس کو، اور جہاں پہ لوگ اس کو اویلیبل ہوتے ہیں. تو الحمدللہ ہمارے کراچی شہر میں بیشتر MPs اور MNAs ہیں. تو ہمارے پاس جو شکایت لے کے آتے ہیں تو صفحے اول کی شکایت ان کی پانی ہے. وہ کہتے ہیں بھائی روڈ نہیں بناؤ، وہ کہتے ہیں آپ ہمیں اسٹریٹ لائٹ نہیں لگاؤ، صحت نہیں دو، ایجوکیشن بھی ہم خود کر لیں گے. لیکن پانی ایسی چیز ہے بنیادی، اور یہ ہر گھر کا مسئلہ ہے، ہر صنعت کا مسئلہ ہے، ہر دکاندار کا مسئلہ ہے. تو پانی کے بنیادی مسائل ہیں. کل بھی ہماری جب ارسا کے معاملے پہ نثار کھوڑو صاحب نے اسپیچ کی ہے تو میں نے بھی اس پہ ایک اسپیچ کی تھی. اس میں نے یہی کہا کہ بھائی کہ آپ وفاق سے فگر لیں گے تو 18 سال ہو گئے ہیں. 18 سال سے کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن میں، جو کہ پہلے کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ تھا، اب کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن ہے، کوئی اپائنٹمنٹ نہیں ہوئی ہے. اور ان 18 سال میں کم و بیش میرے ایک اندازے کے مطابق 5 سے 6 ہزار لوگ جو ہیں وہ ریٹائر ہو چکے ہیں. لیکن اپائنٹمنٹ نہیں ہوئی ہے. وہ ایک الگ پوائنٹ آف ویو ہے کہ جی کیوں اب تک نہیں ہوئی ہیں، گورنمنٹ کی اپروول چاہیے اس کے اندر مجھے. لیکن ان محدود وسائل اور محدود جو ہمارے امپلائیز ہیں ان کے ساتھ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ اس اتنے بڑے شہر کو، جس کی آفیشیل کیلکولیشن تو کچھ اور ہے، لیکن جو آپ نے بھی اپنے پروگرام میں یہ آن ایئر کیا ہے، ٹی وی میں بھی یہ ہمیشہ ہم سنتے ہیں، ٹریجری بینچز بھی یہی کہتی ہیں، اپوزیشن بینچز بھی یہ کہتی ہیں کہ کراچی کی آبادی 3 کروڑ سے کم نہیں ہے. تو میں بھی اس کو 3 کروڑ اگر لیتا ہوں تو اس 3 کروڑ کی آبادی کے اوپر اس وقت جو ہے، جو ہمارے ملازمین اس وقت کام کر رہے ہیں وہ کم و بیش ایک راؤنڈ فگر میں 6,000 کے قریب ملازمین کام کر رہے ہیں، جبکہ اس کی جو اسٹرینتھ ہے وہ اس وقت 11,000. یہ یوم حسین CBA جو ہر سال اہتمام کرتی ہے، میں اللہ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ آئندہ آنے والے سالوں میں بھی یہ پروگرام جاری و ساری رہے، اور اس کے برکتوں سے جو ملک میں ہمارے معاشی بحالی ہے اس میں بہتری آئے، ہمارے کارپوریشن جو ہے وہ ترقی کرے، اور ہمارے جو ملازمین کے مسائل ہیں پروردگار اس پروگرام کے ذریعے ان کے تمام مسائل حل ہوں اور ہمارا ملک ترقی کرے. ہم سب آپس میں مل جل کر اسی طرح کے پروگرام کرتے رہیں.